अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, दिस इज सोनिया लोधी। आप देख रहे हैं पीटीवी न्यूज। प्रोग्राम है वर्ल्ड इन व्यू। सबसे पहले आप सभी को खुशामदीद कहना चाहूंगी अपने प्रोग्राम में और उम्मीद करती हूं आप सभी खैरियत से होंगे। एवरी सैटरडे हम आपकी खिदमत में पेश करते हैं पूरे वर्ल्ड से कुछ डिफरेंट और कुछ मुनफरिद खबरें। आज भी यही सिलसिला जारी रहेगा। चलते हैं सीधा समरी की जानिब ताकि आपको पता चल सके कि आज की एपिसोड में आप क्या क्या देख सकेंगे। अमरीकी सदारती इलेक्शन, बोस्निया के सदर की पाकिस्तान आमद, तुर्की में हौलनाक जलजला, कोरोना आलमी मंजरनामा, सऊदी अरब में उम्रा शुरू और इसके अलावा बहुत कुछ। अमरीका में सदारती इंतखाबात, दोनों उम्मीदवारों के माबैन कांटेदार मुकाबला। वोटों की गिनती का अमल मुकम्मल होने पर कामयाबी का ऐलान किया जाएगा। डेमोक्रेटिक उम्मीदवार जो बाइडेन को रिपब्लिकन उम्मीदवार डोनाल्ड ट्रंप पर बरतरी हासिल है, जबकि मुतजाद दावों और धांधली के इल्जामात की वजह से अमरीका भर में हालात कुशीदा हैं। आइए तफसीलात जानते हैं इस रिपोर्ट में। हालिया अमरीकी सदारती इंतखाबात में डेमोक्रेट सदारती उम्मीदवार जो बाइडेन की कामयाबी के इम्कानात रोशन हैं और रिपब्लिकन उम्मीदवार सदर डोनाल्ड ट्रंप अपनी जिद पर कायम हैं और इलेक्शंस को फ्रॉड कह रहे हैं। अमरीकी मीडिया के मुताबिक डेमोक्रेटिक उम्मीदवार जो बाइडेन को अमरीका का सदर बनने के लिए सिर्फ 6 इलेक्टोरल वोट्स की जरूरत है, जबकि डोनाल्ड ट्रंप को अपनी दूसरी टर्म के लिए कामयाबी लेने के लिए 56 इलेक्टोरल वोट्स की जरूरत है, जबकि फैसला कुन रियासतों में पेंसिल्वेनिया, एरिजोना, निवाडा और जॉर्जिया में बाइडेन डोनाल्ड ट्रंप से आगे हैं। ताहम जॉर्जिया और पेंसिल्वेनिया में उम्मीदवारों के दरमियान कुछ हजार वोटों का ही फर्क है। जॉर्जिया में वोटों की दोबारा गिनती करने का फैसला किया गया है। अमरीकी सदारती इंतखाब में मुमकिना कामयाबी के पेश नजर जो बाइडेन की सिक्योरिटी के लिए अमरीकी सीक्रेट सर्विस ने अपने मजीद अहलकार विल्मिंगटन रवाना कर दिए हैं। अमरीका में सदारती इंतखाब में कामयाबी की सूरत में नामजद सदर की सिक्योरिटी मौजूदा सदर के बराबर कर दी जाती है। डोनाल्ड ट्रंप 214 इलेक्टोरल वोट्स के साथ अमरीकी एस्टेब्लिशमेंट को इलेक्शन चोरी करने का इल्जाम दे रहे हैं और हार मानने से इंकारी हैं। हालांकि जिन रियासतों में ट्रंप आगे थे वहां पर भी बाइडेन वोटों में सबकत ले गए हैं और ट्रंप सिर्फ शिमाली कैरोलिना में बाइडेन से आगे हैं और गैर हतमी नताइज के मुताबिक उन्होंने इस रियासत में 50% से ज्यादा वोट हासिल कर लिए हैं। सदर डोनाल्ड ट्रंप इंतखाबात पर धांधली का इल्जाम आयद करके फैसला कुन रियासतों के इंतखाबी नताइज को अदालत में चैलेंज करने का कह चुके हैं, जबकि गुज़श्ता रोज मिशिगन की अदालत ने ट्रंप की तरफ से दी गई दरखास्त को मुस्तरद कर दिया। ट्रंप की इंतखाबी मुहिम के सरबराह मैट मॉर्गन ने इंतखाब पर धांधली का इल्जाम देते हुए कहा, अभी इंतखाबात खत्म नहीं हुए और 4 फैसला कुन रियासतों से नताइज आना बाकी हैं। रिपब्लिकन सेनेटर मैट रोमेनी ने ट्रंप की जानिब से इलेक्शन में धांधली के इल्जाम आयद करने पर सदर डोनाल्ड ट्रंप को तनकीद का निशाना बनाया है और कहा है कि ट्रंप ने इल्जाम लगाकर गलत किया। अमरीकी सदारती इंतखाबात के बाद सदर डोनाल्ड ट्रंप ने अपनी पहली न्यूज कॉन्फ्रेंस में कहा कि अगर कानूनी वोटों की गिनती की जाए तो मैं आसानी से जीत जाता हूं, अगर गैर कानूनी वोटों की गिनती की जाए ये हमसे इलेक्शन चोरी करने की कोशिश होगी। ट्रंप की इंतखाबी टीम ने 2 दरखास्तें मुस्तरद होने के बाद एक और दरखास्त आयद कर दी है और कानूनी चाराजोई के लिए माली एआनत के लिए $6 करोड़ इकट्ठा करने की मुहिम शुरू कर दी है। 14 दिसंबर को इलेक्टोरल कॉलेजेस सदर और नायब सदर का इंतखाब करेंगे, जबकि 20 जनवरी 2021 को मुंतखब सदर और नायब सदर अपने ओहदे का हलफ लेंगे। अमरीका में इलेक्टोरल कॉलेजेस का नतीजा हतमी होता है। इस मर्तबा दोनों उम्मीदवारों की उम्रें 70 साल से ज्यादा हैं। जो बाइडेन मुंतखब होने पर अमरीकी तारीख के मुअम्मर तरीन सदर होंगे। अमरीकी नुमाइंदा खुसूसी बराए अफगान मुफाहमती अमल ज़ल्मे खलीलजाद ने आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा से मुलाकात की और अफगान मुफाहमती अमल से मुतालिक ताज़ा तरीन सूरत हाल से आगाह किया। रवां हफ्ते दहशत गर्दों ने अफगानिस्तान के अंदर काबुल यूनिवर्सिटी को अपनी दहशत गर्दी का निशाना बनाया, जिसमें कई तालिब इल्म जख्मी हुए और जाँ बहक भी हुए। आइए तफसीलात जानते हैं इस रिपोर्ट में। रवां हफ्ते अमरीकी नुमाइंदा खुसूसी बराए अफगान मफाहमती अमल ज़ल्मे खलीलजाद ने रावलपिंडी में आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा से मुलाकात की।
اس ملاقات کے دوران علاقائی سیکیورٹی صورتحال، افغان امن عمل خصوصاً بارڈر مینجمنٹ اور افغانستان میں پائیدار امن کے حوالے سے تبادلہ خیال کیا گیا۔ زلمے خلیل زاد نے افغانستان میں قیام امن کے لیے پاکستان کی انتھک کوششوں اور افغان امن عمل میں سہولتیں فراہم کرنے کے عمل کو بے حد سراہا۔ انہوں نے کہا کہ خطے میں امن کا قیام پاکستان اور امریکہ کا مشترکہ مقصد ہے۔ اسلام آباد میں امریکی سفارت خانے سے جاری اعلامیے کے مطابق دورے میں زلمے خلیل زاد نے آرمی چیف اور دیگر سیکیورٹی حکام سے ملاقات میں افغان مفاہمتی عمل کی تازہ صورتحال سے آگاہ کیا اور افغانستان میں تمام فریقین کی طرف سے تشدد میں کمی لانے کے لیے عالمی سطح پر ہونے والی کوششوں میں اتفاق رائے پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ اعلامیہ کے مطابق اس موقع پر زلمے خلیل زاد اور آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کے درمیان تشدد میں کمی کے لیے پاکستانی مدد کے حوالے سے گفتگو کی گئی اور افغان مفاہمتی عمل کو مزید بہتر بنانے کے لیے عالمی برادری کی طرف سے ممکنہ اقدامات پر بھی بات چیت کی گئی۔ گزشتہ سوموار کی صبح افغانستان کے دارالحکومت کی کابل یونیورسٹی میں ایرانی کتب میلے کے افتتاح کے موقع پر دھماکے کے بعد فائرنگ کے نتیجے میں 35 سے زیادہ طالب علم جاں بحق اور متعدد زخمی ہو گئے۔ پاکستان نے کابل یونیورسٹی میں ہونے والے حملے کی شدید مذمت کی۔ ترجمان دفتر خارجہ پاکستان کے مطابق کابل یونیورسٹی پر دہشت گرد حملہ سمجھ سے بالا تر ہے۔ تعلیمی ادارے کو نشانہ بنانا وحشیانہ اور مایوس کن عمل ہے۔ پاکستان ہر قسم کی دہشت گردی کی مذمت کرتا ہے۔ پرامن اور مستحکم افغانستان کی حمایت جاری رکھیں گے۔ عالمی خبر رساں ادارے کے مطابق یونیورسٹی میں دہشت گرد حملے کے بعد افراتفری پھیل گئی اور طالب علم خوف و ہراس میں ادھر ادھر بھاگنے لگے۔ افغان وزارت تعلیم کے مطابق حکومتی عہدیداروں کے عمل سے قبل دھماکہ اور فائرنگ ہوئی۔ طالبان نے حملے کی ترتیب کی ہے۔ وزارت داخلہ کی ترجمان طارق آریان کا کہنا تھا کہ کابل یونیورسٹی حملے میں 3 افراد شامل تھے، جن میں سے ایک نے خود کو دھماکے سے اڑا دیا اور 2 حملہ آور سیکیورٹی فورسز سے فائرنگ کے تبادلے میں مارے گئے۔ انہوں نے کہا ہلاکتوں میں اضافے کا خدشہ ہے۔ افغانستان کے دشمن تعلیم کے دشمن کابل یونیورسٹی میں داخل ہوئے۔ عالمی خبر رساں ادارے کے مطابق کابل یونیورسٹی پر حملے کی ذمہ داری داعش نے قبول کر لی ہے۔ دہشت گرد تنظیم نے اپنے ٹیلی گرام کے ذریعے یونیورسٹی پر حملے کی ذمہ داری قبول کرنے کا پیغام بھیجا ہے، جس میں کہا گیا ہے کہ ہماری تنظیم نے افغان ججز، پراسیکیوٹرز اور سیکیورٹی فورسز پر حملہ کیا ہے۔ بوسنیا کے صدر نے پاکستان کا 2 روزہ سرکاری دورہ کیا، جس میں انہوں نے کہا کہ مسئلہ کشمیر اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق حل ہونا چاہیے۔ وزیر اعظم کے ساتھ ملاقات میں دونوں ممالک کے مابین تعاون اور تجارت کو فروغ دینے پر بھی اتفاق کیا گیا۔ آئیے تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ وزیر اعظم عمران خان نے بوسنیا کے صدر شفیق جعفرووچ کا استقبال کیا۔ اس کے بعد وزیر اعظم ہاؤس میں بوسنیا کے صدر کو گارڈ آف آنر پیش کیا گیا۔ بوسنیا ہرزیگوینیا کے صدر شفیق جعفرووچ نے اسلام آباد میں صدر مملکت ڈاکٹر عارف الوی سے ملاقات کی۔ ملاقات میں صدر مملکت نے کہا کہ بوسنیا کے صدر کے دورے سے دونوں ممالک کے مابین برادرانہ تعلقات کو مزید تقویت ملے گی۔ صدر عارف الوی نے بوسنیا کے صدر کو مقبوضہ جموں کشمیر میں بھارتی فوج کی جانب سے انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزیوں سے آگاہ کیا اور کہا کہ 5 اگست 2019 کے بھارتی اقدامات غیر قانونی، یک طرفہ اور سلامتی کونسل کی قراردادوں، بین الاقوامی قوانین اور 4تھے جنیوا کنونشن کے خلاف ہیں۔ ایوان صدر کے اعلامیے کے مطابق پاکستان اور بوسنیا قومی مفاد کے بنیادی امور پر باہمی تعاون جاری رکھیں گے۔ بوسنیا کے صدر کی خدمات کے اعتراف میں صدر مملکت نے ایک خصوصی تقریب میں انہیں نشان پاکستان کا ایوارڈ دیا۔ وزیر اعظم عمران خان اور بوسنیا کے صدر کے درمیان 1-on-1 ملاقات کے بعد وفود کی سطح پر مذاکرات اسلام آباد میں ہوئے۔ دونوں جانب سے وزراء اور سینئر مشیر مذاکرات کی ٹیم کا حصہ تھے۔ وزیر اعظم عمران خان نے کہا کہ پاکستان اور بوسنیا کے درمیان قریبی برادرانہ تعلقات موجود ہیں جو آزمائش کی ہر گھڑی میں پورا اترے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان میں 2005 کا زلزلہ ہو یا 2010 کا سیلاب، بوسنیا کا تعاون قابل تحسین رہا ہے۔ وزیر اعظم نے صدر شفیق جعفرووچ کو پاکستان کی کورونا وبا سے نمٹنے کے لیے سمارٹ لاک ڈاؤن کی پالیسی اور معاشی سرگرمیوں پر توجہ رکھنے سے آگاہ کیا۔ انہوں نے بوسنیا کو کورونا وائرس سے نمٹنے کے لیے امداد کی بھی پیشکش کی۔
بوسنیا کے صدر شفیق جعفرووچ نے دونوں ممالک کے قریبی برادرانہ تعلقات کی اہمیت کو اجاگر کرتے ہوئے کہا کہ بوسنیا جنگ کے دوران اقوام متحدہ امن مشنز کے تحت پاکستان کے متحرک کردار کو قدر کی نگاہ سے دیکھتا ہے۔ بات چیت میں دونوں جانب سے معیشت، تجارت، سرمایہ کاری، سائنس و ٹیکنالوجی سمیت دوسرے مختلف شعبوں میں تعاون کو فروغ دینے پر اتفاق کیا گیا۔ وزیر اعظم نے معزز مہمان کو مقبوضہ جموں کشمیر میں بھارتی سنگین خلاف ورزیوں سے آگاہ کیا اور کشمیر پر پاکستانی موقف کی حمایت کرنے پر بوسنیا کا شکریہ ادا کیا۔ وزیر اعظم عمران خان نے بوسنیا کے صدر کو دنیا میں اسلامو فوبیا کے مسئلے پر پائی جانے والی تشویش سے آگاہ کیا۔ انہوں نے کہا کہ اظہار رائے کی آزادی کی آڑ میں مسلمانوں کے جذبات کو ٹھیس پہنچائی گئی۔ پاکستان کے 2 روزہ سرکاری دورے پر آئے بوسنیا کے صدر سے وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کی ملاقات میں دو طرفہ تعلقات، خطے کی صورتحال سمیت باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ وزیر خارجہ نے کہا کہ پاکستان اور بوسنیا میں خوشگوار برادرانہ تعلقات استوار ہیں۔ شاہ محمود قریشی نے کہا کہ پاکستان بوسنیا کے ساتھ 2 طرفہ تجارت، اقتصادیات، ثقافت، تعلیم اور عوامی رابطوں سمیت مختلف شعبوں میں تعاون کے فروغ کا خواہاں ہے۔ بوسنیا کے صدر نے کشمیر کے حوالے سے اپنے بیان میں زور دیا کہ مقبوضہ جموں کشمیر میں انسانی حقوق کا احترام کیا جانا چاہیے اور مسئلہ کشمیر کو اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کی قراردادوں کی روشنی میں پرامن طریقے سے حل کیا جانا چاہیے۔ بوسنیا کے صدر شفیق جعفرووچ نے آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ سے GHQ میں ملاقات کی۔ اس میں 2 طرفہ تعلقات، باہمی دلچسپی کے امور اور علاقائی سیکیورٹی کی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ بوسنیا کے صدر نے خطے میں امن اور استحکام کے فروغ کے لیے پاکستان کے کردار کی تعریف کی اور باہمی تعلقات کو مزید فروغ دینے کی ضرورت پر زور دیا۔ GHQ پہنچنے پر بوسنیا کے صدر کو پاک فوج کے چاقو چوبند دستے نے گارڈ آف آنر پیش کیا۔ معزز مہمان نے یادگار شہداء پر حاضری دی، پھول چڑھائے اور فاتحہ خوانی کی۔ ترکی میں آنے والے زلزلے سے جاں بحق ہونے والوں کی تعداد 100 سے بڑھ گئی ہے۔ ملبے سے لوگوں کی تلاش اور امدادی کام جاری ہیں۔ زلزلے سے ہونے والی تباہیوں اور بحالی کے کاموں کے حوالے سے تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ ترکی کے ساحلی شہر ازمیر میں آنے والے زلزلے سے جاں بحق ہونے والوں کی تعداد 115 سے تجاوز کر چکی ہے اور 1000 سے زائد زخمی ہوئے ہیں۔ گزشتہ ہفتے آنے والے ہولناک زلزلے سے ازمیر میں متعدد عمارتیں زمیں بوس ہو گئیں اور بہت سے لوگ ملبے تلے دب گئے۔ زخمیوں کو ملبے سے نکالنے اور متاثرہ لوگوں کی بحالی کے حوالے سے تیزی سے کام جاری ہے۔ امریکی جیولوجیکل سروے کے مطابق اس زلزلے کی شدت ریکٹر سکیل کے مطابق 7.0 ریکارڈ کی گئی۔ زلزلے کی گہرائی 16.5 کلومیٹر ریکارڈ ہوئی اور اس کے جھٹکے ترکی کے مغربی ساحلی شہر ازمیر کے علاوہ یونان اور بلغاریہ میں بھی محسوس کیے گئے۔ ترکی اور یونان فالٹ لائن پر ہونے کی وجہ سے یہاں زلزلے اکثر اوقات آتے رہتے ہیں۔ عالمی خبر رساں ادارے کے مطابق اس ہولناک زلزلے کے بعد لگ بھگ 1700 آفٹر شاکس محسوس کیے گئے ہیں، جن میں سے 45 آفٹر شاکس ایسے تھے جن کی ریکٹر سکیل پر شدت 4.0 تھی۔ زلزلے کے جھٹکے محسوس ہوتے ہی لوگ گھروں اور دفاتر سے باہر نکل آئے۔ مجموعی طور پر اس زلزلے سے لگ بھگ 58 عمارتوں کو بہت نقصان ہوا ہے اور بہت سی بلند و بالا عمارتیں مٹی کے ڈھیر میں تبدیل ہو گئی ہیں۔ زلزلے کے بعد امدادی کاموں اور ریسکیو آپریشن کے ذریعے 107 ملبے تلے دبے لوگوں کو بچا لیا گیا ہے۔ ملبے سے برآمد کیے گئے زخمیوں میں سے بہت سے بچوں کو بھی نکالا گیا ہے۔ زلزلے کے بعد امدادی کاموں میں حصہ لینے والے اداروں نے آفت آنے کے 3 دن بعد ایک منہدم عمارت کے ملبے سے 3 سالہ معصوم بچی کو بحفاظت نکال لیا ہے۔ ریسکیو ٹیم نے ایلف کو ملبے سے نکالنے کے بعد طبی امداد کے لیے ہسپتال منتقل کر دیا۔ اس بچی کا ایک بھائی اور 2 بہنوں کو بھی ملبے سے ماں سمیت برآمد کیا گیا ہے، تاہم بعد میں ایک بچے کی موت واقع ہو گئی۔ زلزلے سے متاثرہ علاقے میں آفٹر شاکس کے خوف سے لوگ اپنا وقت گھروں سے باہر گزارنے کو ترجیح دے رہے ہیں۔ لوگ گھروں کے اندر وقت گزارنے سے خوف زدہ ہیں۔ ازمیر میں فائر ڈپارٹمنٹ کے ڈیپٹی ڈائریکٹر اسماعیل ڈیرسے کا کہنا ہے کہ امدادی کاموں کے لیے رضاکاروں کی بڑی تعداد موجود ہے اور لوگ دوسرے شہروں سے اپنے مصیبت زدہ بہن بھائیوں کی مدد کو پہنچ چکے ہیں۔ انہوں نے کہا لوگوں کو ریسکیو کرنے کا کام تیزی سے جاری ہے اور ہم لوہے کے ستونوں کو کاٹنے کے لیے بجلی سے چلنے والی ڈرل مشینیں استعمال کر رہے ہیں۔ ہولناک زلزلے کی اطلاع ملتے ہی پاکستان نے ترکی میں ناگہانی آفت پر افسوس کا اظہار کیا۔ وزیر اعظم عمران خان نے ترک صدر رجب طیب اردوان سے ٹیلی فونک رابطہ کیا اور پاکستان کی طرف سے مشکل کی اس گھڑی میں مدد کی پیشکش کی۔ وزیر اعظم نے اپنے ٹویٹ میں کہا
2005 کے زلزلے میں ترکی پاکستان کے ساتھ کھڑا تھا، ہم اسے فراموش نہیں کر سکتے۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے اپنے ترک ہم منصب سے رابطہ کیا۔ انہوں نے کہا حکومت پاکستان اور ساری پاکستانی قوم مشکل وقت میں اپنے ترک بھائیوں کے ساتھ کھڑی ہے، ہم ہر طرح کی معاونت کے لیے تیار ہیں، جس پر ترک وزیر خارجہ نے کہا امداد کی فراہمی کی پیشکش کو قدر کی نگاہ سے دیکھتے ہیں، پاکستان کی قوم اور قیادت کے شکر گزار ہیں۔ انہوں نے کہا سرے دست ہمیں کسی معاونت کی ضرورت نہیں ہے، اگر محسوس ہوئی تو ہم سب سے پہلے پاکستانی بھائیوں کی پیشکش کو قبول کریں گے۔ تمہارے لشکر میں دنیا کے عظیم لوگ شامل ہو جائیں گے اور ایک عظیم الشان ریاست وجود میں آئے گی۔ یہ پرچم ہمارا ساری دنیا میں انصاف کا بول بالا کرے گا۔ مویان کو مار دو اور اس کی جگہ سردار بن جاؤ۔ جس مہر سے مویان کو موت کی سزا ہو سکتی ہے وہ تمہارے پاس ہے۔ سلیمان شاہ کے بیٹے تمہارے کیے گئے ایک ظلم کا تم سے حساب لیں گے۔ آپ کی یہ خاموشی میرے لیے زہر قاتل بنی ہوئی ہے بھائی۔ تم کیوں میرے فیصلوں پر سوال کرنے لگے ہو؟ تمہارے قبیلے نے مجھے رہا کر کے اپنی موت کو دعوت دی ہے۔ کیسے جانے دے سکتے ہیں یہ جانتے ہوئے کہ اس کے انتقام کی آگ جلا کر راکھ کر دے گی سب۔ بھارت میں دسمبر 2019 سے نافذ العمل متنازع شہریت کا قانون ہندوتوا کے مذہبی تعصب پر قائم مودی سرکار کے انتہا پسند اقدامات کی بدترین مثال ہے۔ اس متنازع قانون کے خلاف بھرپور مقامی احتجاج اور شدید عالمی رد عمل کے باوجود بھارت میں اشروں سے مقیم دوسرے ممالک سے آئے مسلمانوں کو بھارتی شہریت کے آئینی و جمہوری حق سے محروم کیا جا رہا ہے۔ ہندوتوا اصول کے مطابق ہندوستان اگر صرف ہندوؤں کا ہے تو پھر مودی سرکار پہ جمہوریت کا لبادہ کیوں؟ کورونا کی عالمی وبا کے پیش نظر لگنے والی پابندیوں میں آسانی اور لاک ڈاؤن ختم ہونے کے بعد سعودی عرب نے عمرے پہ لگی پابندی کو ختم کرنے کا اعلان کر دیا ہے، جس کے بعد زائرین سعودی عرب پہنچنا شروع ہو گئے ہیں۔ آئیے تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ کرونا وائرس کی عالمی وبا کو پھیلاؤ سے روکنے کے لیے لگی پابندیوں میں آسانی کے بعد سعودی عرب کی حکومت نے مسلم زائرین کے لیے عمرے کی اجازت دے دی ہے، جس کے بعد اسلامی دنیا سے عمرے کی سعادت حاصل کرنے کے لیے زائرین سعودی عرب پہنچنا شروع ہو گئے ہیں۔ رواں مہینے سعودی حکومت کی طرف سے عمرے کی اجازت کے بعد پاکستان اور انڈونیشیا سے پروازیں 400 عمرہ زائرین کو لے کر سعودی عرب پہنچ گئی ہیں۔ شاہ عبدالعزیز ایئرپورٹ پر زائرین کی صحت کے حوالے سے ان کا چیک اپ کرنے کے انتظامات کیے گئے ہیں۔ سعودی حکومت کی طرف سے آنے والے عمرہ زائرین کے لیے نئی پالیسی اور احتیاطی تدابیر متعارف کرائی گئی ہیں۔ نئی پالیسی کے تحت زائرین کے لیے عمر کی حد 18 سے 50 سال کے درمیان مقرر کی گئی ہے۔ اس پابندی کے تحت 18 سال سے کم اور 50 سال سے بڑی عمر کا شخص اب سعودی عرب عمرے کی سعادت کے لیے نہیں جا سکے گا۔ اس طرح ایک دن میں 20,000 سے زائد لوگوں کو عمرے کی اجازت نہیں ہوگی۔ مکہ مکرمہ میں داخلے سے پہلے زائرین کو 3 دن کے لیے قرنطینہ مرکز میں رکھا جائے گا، پھر حرم شریف میں جانے کی اجازت دی جائے گی۔ سعودی حکومت نے اس سال فروری میں کورونا وبا کے پھیلاؤ کو روکنے کے لیے دنیا بھر سے آنے والے عمرہ زائرین کے لیے اپنی سرحدیں بند کر دی تھیں اور مارچ میں اپنی شہریوں پر بھی عمرہ کرنے کی پابندی عائد کر دی تھی۔
गुज़िश्ता जुलाई में सऊदी हुकूमत ने हज के मौका पर अपने शहरियों की महदूद तादाद को हज करने की इजाजत दी थी। उम्रा की सआदत साल के किसी महीने में भी हासिल की जा सकती है, जबकि हज के लिए इस्लामी कैलेंडर का एक महीना मुकर्रर है। सऊदी अरब में कोरोना से मुतासरा मरीजों की तादाद लगभग 3.5 लाख हो चुकी है, जिसमें 5,500 के करीब इस वबा का शिकार होकर मौत के मुंह में जा चुके हैं। दुनिया भर में कोरोना वबा की दूसरी लहर जारी है। इस वबा से मुतासर होने वालों में यौमिया 6 लाख मरीजों का इजाफा देखने को आ रहा है और हर दिन इस वायरस की वजह से 8,000 से ज्यादा लोग मौत के मुंह में जा रहे हैं। तफसीलात जानते हैं इस रिपोर्ट में। दुनिया भर में कोरोना की दूसरी लहर ने लोगों को बेयकीनी से दो चार कर रखा है और वायरस तेजी से लोगों को अपनी लपेट में ले रहा है। आलमी तौर पर कोरोना वायरस से मुतासरा लोगों की तादाद 49 मिलियन से तजावुज कर चुकी है और इसका शिकार होकर मरने वालों की तादाद 12,25,000 से बढ़ गई है। दुनिया भर में यौमिया नए मरीजों की तादाद 6 लाख तक पहुंच गई है और मरने वालों की यौमिया तादाद 8,000 से तजावुज कर चुकी है। मुतासरा मरीजों की कुल तादाद 35 मिलियन से ज्यादा मरीज सेहतयाब हो चुके हैं और मुतासरा मरीजों में से 90,000 के करीब लोगों की हालत इस वक्त खतरे में है। कोरोना वबा से मुतासरा मरीजों में से 97% सेहतयाब हो चुके हैं और 3% मरीज मौत का शिकार हो चुके हैं। अमवात और मरीजों की तादाद के हवाले से इस वक्त अमेरिका सर फहरिस्त है। यहाँ मरीजों की तादाद लगभग 97 लाख हो चुकी है, जिसमें से 2,40,000 के करीब लुकमाए अजल बन चुके हैं। 62 लाख से ज्यादा मरीज सेहतयाब हो चुके हैं और एक्टिव केसेस की तादाद 32 लाख से ज्यादा है, जिनमें से 18,000 कोरोना मरीजों की हालत तशवीशनाक है। अमेरिका में 15 करोड़ से ज्यादा लोगों के कोरोना टेस्ट हो चुके हैं। मरीजों की तादाद के हवाले से भारत दूसरे नंबर पर है। यहाँ मरीजों की तादाद 83 लाख से तजावुज कर चुकी है और अमवात की तादाद 1,25,000 के करीब है। एक्टिव केसेस की तादाद लगभग 5.5 लाख है और 76 लाख से ज्यादा मुतासरा मरीज सेहतयाब हो चुके हैं, जबकि 9,000 के करीब मरीजों की हालत खतरे में है। यहाँ 11 करोड़ से ज्यादा लोगों के कोरोना टेस्ट किए जा चुके हैं। ब्राजील मरीजों की तादाद के हवाले से तीसरे और अमवात की तादाद के हवाले से दूसरे नंबर पर है। यहाँ मरीजों की तादाद 56 लाख के करीब है, जिनमें से 1,60,000 से ज्यादा लोग मौत का शिकार हो चुके हैं। एक्टिव केसेस की तादाद लगभग 4 लाख है और 50 लाख से ज्यादा मुतासरा मरीज सेहतयाब हो चुके हैं। यहाँ 8,000 से ज्यादा कोरोना मरीजों की हालत तशवीशनाक है। ब्राजील में 2 करोड़ 20 लाख के करीब लोगों के कोरोना टेस्ट हो चुके हैं। मरीजों की तादाद के हवाले से रूस चौथे नंबर पर है। यहाँ मरीजों की तादाद 17 लाख से तजावुज कर गई है, जिनमें से 30,000 के लगभग मरीज मौत का शिकार हो चुके हैं। रूस में एक्टिव केसेस की तादाद लगभग 4 लाख है और 12 लाख से ज्यादा मरीज सेहतयाब हो चुके हैं। यहाँ 2,500 मरीजों की हालत खतरे में है और 6 करोड़ से ज्यादा लोगों के कोरोना टेस्ट मुकम्मल हो चुके हैं। मरीजों की तादाद के हवाले से फ्रांस 5वें नंबर पर है। यहाँ मरीजों की तादाद 15 लाख से बढ़ चुकी है और लगभग 40,000 लोग मौत के मुंह में जा चुके हैं। यहाँ एक्टिव केसेस की तादाद 13.5 लाख से ज्यादा है और 1,20,000 से ज्यादा मरीज सेहतयाब हो चुके हैं। फ्रांस में 4,000 के करीब कोरोना मरीजों की हालत तशवीशनाक है, जबकि 1 करोड़ 70 लाख लोगों के कोरोना टेस्ट मुकम्मल हो चुके हैं। आलमी इनाम याफ्ता स्कॉलर्स और साइंसदानों का ख्याल है कि दुनिया को महफूज करने के लिए और बेहतर बनाने के लिए आपस में ताउन की अशद जरूरत है। चीनी सदर ने फोरम से अपने खिताब में कहा कि साइंस की कोई सरहद नहीं है। इस हवाले से ताउन आलमी रुझान है। आइए तफसीलात जानते हैं इस रिपोर्ट में। साइंसदानों और स्कॉलर्स का कहना है कि दुनिया को महफूज बनाने के लिए और फैली कोरोना वबा से निजात हासिल करने के लिए दुनिया भर के साइंसदानों का आपस में ताउन करना निहायत अहमियत का हामिल है। चीन के सदर शी जिनपिंग ने तीसरे आलमी इनाम याफ्ता फोरम से वीडियो के जरिए खिताब करते हुए कहा है कि इंसानियत को दरपेश चैलेंजेस से निपटने के लिए आलमी साइंसदानों का मिलजुल कर काम करना बहुत जरूरी है। सदर शी ने कहा कि साइंस सरहदों की कैदी नहीं है और आलमी तौर पर साइंसदानों के आपस में ताउन का रुझान जरूरी है। उन्होंने कहा कि मौजूदा सूरत हाल में दुनिया भर के साइंसदानों को चाहिए कि कोरोना वबा के हवाले से रिसर्च और वैक्सीन की तैयारी के लिए ताउन को फरोग़ दें। ये वक्त का तकाजा है।
ہمیں دنیا کے مشترکہ مسائل جیسے صحت عامہ اور موسمیاتی تبدیلیوں پر بھی توجہ دینی ہوگی تاکہ سائنسی تحقیق اور ترقی سے نسل انسانی کو فائدہ حاصل ہو۔ چینی صدر نے کہا چین سائنسی ترقی کو بہت اہمیت دیتا ہے اور اس حوالے سے ہونے والی جدید تحقیق کو ترقی کے لیے بنیادی حیثیت قرار دیتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ چین سائنسی تحقیق میں تعاون پر یقین رکھتا ہے تاکہ اس سے زیادہ لوگوں کو فائدہ ہو سکے۔ چین دنیا بھر کے سائنسدانوں اور تحقیق پر کام کرنے والی تنظیموں کے ساتھ کام کرنے اور اس حوالے سے تعاون کو فروغ دینے پر تیار ہے۔ 2019 میں چین کا عالمی سائنس و ٹیکنالوجی ایوارڈ جیتنے والے امریکی ماہر حیاتیات ریمنڈ سٹیونز نے فورم سے ویڈیو خطاب میں کہا کہ دنیا بھر کے سائنسدانوں کو سمجھنا چاہیے کہ سائنس کی کوئی سرحد نہیں ہے، ہمیں سب کو مل کر کام کرنے کی ضرورت ہے۔ سائنس پوری دنیا کی ہے اور ہمیں اس کو یقینی بنانا چاہیے کہ سائنس پوری دنیا کی رہے۔ انہوں نے کہا کورونا وائرس کے چیلنج کو ہم سب مل کر حل کریں، ایسا نہ ہو کہ ہر ملک اس وبا سے لڑنے کے لیے اکیلا ہی کوشش کرتا رہے۔ 2006 میں کیمسٹری کا نوبل انعام حاصل کرنے والے راجر ڈیوڈ کارنبرگ نے فورم سے خطاب کیا اور کہا کہ لوگوں کو اس بات کا پتہ نہیں ہے کہ سائنسدان کسی بھی تفریق کو مسترد کرتے ہوئے برابری کی بنیاد پر ایک دوسرے کے دوست ہوتے ہیں۔ انہوں نے کہا یہ سچ ہے کہ سائنس کی حیثیت عالمی ہے۔ شنگھائی میں ہونے والے تیسرے عالمی انعام یافتہ فورم میں 300 سے زیادہ سائنسدانوں نے ویڈیو لنک کے ذریعے شرکت کی، جن میں سے 61 نے نوبل پرائز حاصل کر رکھا ہے۔ اس فورم کا انعقاد عالمی انعام یافتہ ایسوسی ایشن نے کیا۔ جنوبی کوریا نے چین کو ہرا کر ویڈیو گیم چیمپئن شپ جیت لی ہے۔ شنگھائی میں ہونے والی حالیہ عالمی چیمپئن شپ میں 16 ٹیموں نے شرکت کی تھی۔ جنوبی کوریا یہ ٹائٹل پہلے بھی 5 مرتبہ جیت چکا ہے۔ آئیے تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ جنوبی کوریا نے ویڈیو گیم چیمپئن شپ جیتنے کا اعزاز 6 مرتبہ اپنے نام کر لیا ہے۔ حالیہ ویڈیو گیم مقابلوں کا انعقاد چین کے شہر شنگھائی میں کیا گیا، جس میں لیگ آف لیجنڈز سیزن 10 عالمی چیمپئن شپ کو جیتنے کے لیے 16 ٹیموں نے شرکت کی۔ ویڈیو گیم کے فائنل مقابلے میں جنوبی کوریا کی ٹیم ڈیم وان گیمنگ نے چین کی ٹیم سننگ کو اپنے ملک میں 3-1 کے مقابلے سے شکست دے کر چیمپئن شپ اپنے نام کر لی ہے۔ دونوں ٹیموں کے 5-5 کھلاڑیوں نے ویڈیو گیم کے مقابلوں میں حصہ لیا۔ تمام نوجوان کھلاڑیوں کی عمریں 19 سال سے 24 سال کے درمیان ہیں۔ ویڈیو گیم مقابلوں کا انعقاد پوڈونگ موٹر ایرینا میں کیا گیا، جہاں صرف 6,312 لوگوں کے بیٹھنے کی گنجائش موجود ہے، جبکہ ویڈیو گیمز کے مقابلوں کو دیکھنے کے لیے 32 لاکھ لوگوں نے ٹکٹ حاصل کرنے کے لیے لاٹری میں حصہ لیا۔ عالمی وبا کی وجہ سے احتیاطی تدابیر پر خصوصی توجہ دی گئی ہے۔ ویڈیو گیمز مقابلے دیکھنے والے تماشائیوں کا ایرینا میں داخلے سے پہلے جسمانی درجہ حرارت چیک کیا گیا اور انہیں قدر فاصلے پر بیٹھنے کی تلقین کی گئی۔ گزشتہ ماہ سے شروع ہونے والی چیمپئن شپ میں 16 ٹیمیں شریک ہوئیں۔ ان کو 4 گروپس میں تقسیم کر کے مقابلوں کا انعقاد کرایا گیا، جس میں ڈبل راؤنڈ مقابلوں کے بعد ہر گروپ میں سے 2 ٹاپ ٹیموں کو ناک آؤٹ مرحلے میں مقابلے کا موقع دیا گیا۔ چین کی ٹیم گزشتہ 2 سال سے چیمپئن تھی، اب ان مقابلوں میں وہ اپنے ٹائٹل کا دفاع نہیں کر سکی اور جنوبی کوریا نے ویڈیو گیم کے فائنل میں 4 گیمز میں سے 3 جیت کر چین کو شکست دیتے ہوئے 6 مرتبہ یہ ٹائٹل جیت لیا ہے۔ اس سے پہلے جنوبی کوریا 5 مرتبہ یہ ٹائٹل جیت چکا ہے۔ ویڈیو گیمز چیمپئن شپ جیتنے پر جنوبی کوریا نے سمنرز کپ حاصل کیا۔ اس کپ کا وزن 32 کلو گرام ہے اور اس کا شمار دنیا کی بڑی ٹرافیز میں ہوتا ہے۔ یہ گیم 10 سال پہلے لاس اینجلس میں شروع کی گئی تھی، جس میں ویڈیو گیم کھیلتے ہوئے ورچوئل میدان جنگ میں مخالف ٹیم کے لوگوں کو تباہ کرنا ہوتا ہے اور دشمن کو ورچوئل میدان جنگ میں ہی شکست بھی دینی ہوتی ہے۔ کرنے کا حق تو سب کو ہے، لیکن کیا وہ بات درست بھی ہے؟ لیکن ضروری جو آپ نے سنا وہ سچ بھی ہو، وہ افواہ بھی ہو سکتی ہے اور کسی کے ایجنڈے کا حصہ بھی۔ تو ضرورت ہے ایک انفارمڈ ڈبیٹ کی، اور اسی لیے میں مشل بخاری پوچھوں گی وہ سوال جو ہے آپ کے ذہن میں، اور جواب دوں گا میں امتیاز گل، وضاحت کروں گا ان پیچیدہ مسائل کی جن کے جواب شاید آپ بھی تلاش کر رہے ہیں۔ نقطۂ امتیاز دیکھیے ہر جمعہ سے اتوار رات 10:05 پر
सिर्फ पीटीवी न्यूज पर। नवंबर का महीना है पाकिस्तान टेलीविजन की सालगिरह का महीना, राइजिंग पाकिस्तान में। इस पूरे महीने में हम आपके लिए स्पेशल सजा के ला रहे हैं, तो देखना ना भूलिएगा नवंबर का पूरा महीना राइजिंग पाकिस्तान, जिसमें आपके फेवरेट स्टार से हम करवाएंगे आपकी मुलाकात। अब मैं बिला वजह उसको घुमाना शुरू कर दूं, उल्टा पुल्टा करना शुरू कर दूं, हवा में उछाल दूं। इट्स नॉट अ टॉय, इट्स अ टूल। ये जमाना जो इस वक्त हम बैठे हैं ना, दिस इज द बेस्ट ह्यूमन लाइफ हैज सीन ना। मेरी भी रूह ऐसी है, उसमें वो खोज का माता वो हमेशा रहा है। मोहब्बत ने रांझे नु जोगी बनाया। तो जब तक अपनी खामी, अपनी कमी को नहीं आप कबूल करेंगे, आप दूसरे के नहीं कबूल करेंगे। ये मुच्छा उससे बर्गी को सोइया ने जगह को कमीज सुहाई। मैंने कहा नहीं, आज मैं सिर्फ इसलिए जाऊंगी कि मेरी साथी से मुलाकात हो जाए, बाकी कुछ होना हो। हैप्पी बर्थडे पीटीवी। अक़वाम मुत्तहिदा का कहना है कि बरे-आज़म अफ्रीका को मौसमियाती तब्दीलियों से बहुत से खतरात लाहक हैं। आलमी इदारे ने कहा कि ज़राअत अफ्रीका की मईशत की रीढ़ की हड्डी है और हर गुजरते दिन के साथ दर्जे हरारत में होने वाले इजाफे से ज़रूरी पैदावार में कमी वाक़ हो रही है। आइए तफसीलात जानते हैं इस रिपोर्ट में। रवां हफ्ते अक़वाम मुत्तहिदा की मौसमियात से मुताल्लिक़ एजेंसी ने कहा है कि मौसमियाती तब्दीलियों के असरात से अफ्रीका में सैलाब, कहत, दर्जा हरारत और टिड्डी दल के हमलों में इजाफा हुआ है और पूरा बर्रे-आज़म इन असरात से दो चार हो रहा है। मुस्तक़बिल के हवाले से कहा गया है कि बर्रे-आज़म अफ्रीका की मईशत, खुराक की फराहमी और लोगों की सेहत बड़ी हद तक मुतासिर होने के इम्कानात बढ़ गए हैं। आलमी मौसमियाती तंजीम WMO के मुताबिक दूसरे बर्रे-आज़मों की निस्बत 1 अरब 20 करोड़ लोगों का मस्कन बर्रे-आज़म अफ्रीका बढ़ते आलमी दर्जा हरारत से ज्यादा मुतासिर हो रहा है। ज़राअत अफ्रीका की मईशत के लिए रीढ़ की हड्डी का काम करती है, लेकिन मुसलसल दर्जा हरारत में इजाफे की वजह से मगरबी अफ्रीका में 13%, वस्ती अफ्रीका में 11%, शिमाली अफ्रीका में 8%, मशरकी अफ्रीका में 8% और जनूबी अफ्रीका में भी 8% ज़रई पैदावार में कमी हुई है। आलमी मौसमियाती तंजीम के मुताबिक अफ्रीका के ममालिक अमूमन कम आमदनी रखते हैं और मौसमियाती तब्दीलियों के असरात से बरामद होने वाले नताइज के साथ मुकाबला करने की कम सलाहियत रखते हैं। रिपोर्ट में कहा गया है कि 2019 में आने वाली कुदरती आफात जैसे तूफानों ने अफ्रीका के 3 ममालिक को बहुत मुतासिर किया है, जिससे यहाँ के ममालिक पर होने वाली तब्दीलियों के असरात को वाज़ेह महसूस किया जा सकता है। इन तूफानों की वजह से 20 लाख लोग बेघर हुए, सैकड़ों अमवात हुई और 5 लाख हेक्टेयर्स पर खड़ी फसलें तबाह हो गईं। इस तरह कहत ज़दा मगरबी अफ्रीकी इलाकों में 2012 से अब तक ग़ज़ाई किल्लत के शिकार लोगों की तादाद 45% तक पहुंच गई है। मौसमियाती तब्दीलियों से लोगों की मुश्किलात में इजाफा हो रहा है और ग़ज़ाई किल्लत बढ़ रही है। 2018 और 2019 में औसत बारिशों में कमी होने से सोमालिया में अनाज की पैदावार कम हुई है और केनिया में भी ज़रई पैदावार मुतासिर हुई। इस तरह 2019 के आखिर में सोमालिया, केनिया, इथोपिया और तंजानिया में औसत से दुगना बारिशों की वजह से सैलाब आ गए। बारिश में इजाफे से फसलें काश्त करने में आसानी हुई, लेकिन फिर टिड्डी दल के हमले से लाखों हेक्टेयर अराजी पर खड़ी फसलें तबाह हो गईं, जिससे गरीब ममालिक की मईशत को बहुत नुकसान हुआ है। आलमी मौसमियाती तंजीम की रिपोर्ट में कहा गया है कि बढ़ते हुए आलमी दर्जा हरारत से अफ्रीका की ज़रई पैदावार में 2% से 12% कमी का अंदेशा है। मौसम की बेजा गर्मी और ज्यादा नमी से यहाँ ऐसे कीड़े पैदा होते हैं जिनकी वजह से डेंगू, मलेरिया और पीला बुखार फैलते हैं। अक़वाम मुत्तहिदा का कहना है कि एशिया के कई ममालिक की तरफ से मौसमियाती तब्दीलियों को रोकने के लिए किए गए वादे इंतहाई अहमियत के हामिल हैं, जैसा कि इस अहम मामले और मौसमियाती तब्दीलियों के असरात का बराह रास्त ताल्लुक जमीन पर नस्ल इंसानी के मुस्तकबिल से है। एशियाई ममालिक के वादों और दावों से मुतालिक तफसीलात जानते हैं इस रिपोर्ट में।
दुनिया में बढ़ती सनअती सरगर्मियों की वजह से जहां जमीन का दर्जा हरारत बढ़ रहा है, वहां सनअती आलूदगी और माहौल पर उसके असरात से हर गुजरते दिन के साथ मौसमियाती तब्दीलियों में तेजी आ रही है। जहरीली गैसेस के अखराज से और सनअती चिमनियों से निकलने वाले धुएं ने माहौल को आलूदा कर दिया है। अक़वाम मुत्तहिदा का कहना है कि चीन, जापान और जनूबी कोरिया जैसे सनअती ममालिक का जहरीली गैसेस के अखराज को सिफर करने का वादा मौसमियाती तब्दीलियों के असरात को रोकने के लिए आलमी कोशिशों में बहुत अहमियत का हामिल है। आलमी खबर रसां इदारे से बातचीत करते हुए अक़वाम मुत्तहिदा में मौसमियाती तब्दीलियों के फ्रेमवर्क कन्वेंशन की एग्जीक्यूटिव सेक्रेटरी पैट्रिशिया एस्पेनोजा का कहना है कि चीन, जापान और जनूबी कोरिया की तरफ से जहरीली गैसेस के अखराज को सिफर करने का वादा यकीनन खुशाइंद है। चीन ने गुज़िश्ता सितंबर में ऐलान किया है कि वो जहरीली गैसेस के अखराज को सिफर तक लाने में कामयाब हो जाएगा, जबकि गुज़िश्ता हफ्ते जापान और जनूबी कोरिया ने भी ये ऐलान किया है कि दोनों ममालिक 2050 तक कार्बन के अखराज को न्यूट्रल करने का हदफ हासिल कर लेंगे। एस्पिनोजा ने कहा, एशियाई ममालिक की तरफ से इस वादे और इक़दामात के दावे से दुनिया के दूसरे ममालिक भी मौसमियाती तब्दीलियों के हवाले से होने वाली आलमी कोशिशों में शरीक होंगे। उन्होंने कहा, इन ममालिक का इस वक्त मौसमियाती तब्दीलियों के असरात को कंट्रोल करने और कार्बन के अखराज को सिफर तक लाने के लिए इक़दामात करने का ऐलान बहुत अहम और बरवक्त है, क्योंकि दुनिया को इस वक्त इस मसले को उजागर करने के लिए लीडरशिप की जरूरत है। सफारतकारों का ख्याल था कि सन 2020 में मौसमियाती तब्दीलियों के हवाले से सन 2015 का पेरिस मुआहदा काबिल अमल हो जाएगा और दुनिया में मौसमियाती तब्दीलियों के बढ़ते असरात को रोकने के लिए इक़दामात में पेशरफ्त होगी। लेकिन कोरोना की आलमी वबा ने इस हवाले से तमाम मंसूबे तातुल का शिकार कर दिए हैं। इस साल नवंबर में ग्लासगो में मौसमियाती तब्दीलियों के हवाले से होने वाली अहम कॉन्फ्रेंस मुलतवी हो गई है। गुज़िश्ता साल अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने पेरिस मुआहदे को तर्क करने का ऐलान करके भी इस मुआहदे की अहमियत को धुंधला कर दिया है। अब इस मुआहदे के हवाले से फैसला हालिया अमेरिकी सदारती इंतखाबात के बाद होगा। डेमोक्रेट्स के सदारती उम्मीदवार जो बाइडन ने वादा किया है कि वो अमेरिका को दोबारा इस मुआहदे में शामिल करेंगे। एस्पिनोजा का कहना है कि एशियाई ममालिक की तरफ से इस वादे का ऐलान मौसमियाती तब्दीलियों के हवाले से होने वाले इक़दामात को वुसअत देगा और पेरिस मुआहदे के तहत अहदाफ हासिल करने में मदद मिलेगी, क्योंकि मौसमियाती तब्दीलियों का ताल्लुक नस्ल इंसानी के मुस्तकबिल से वाबस्ता है। साइंसी तरक्की ने इंसान के लिए तवानाई के हुसूल को बहुत ही आसान कर दिया है। अब दुनिया सूरज से सस्ती तवानाई हासिल करके अपनी जरूरियात को पूरा करने की कोशिश कर रही है। हंगरी की एक कंपनी ने प्लास्टिक से फर्शी सोलर पैनल तैयार किया है। आइए ये इंटरेस्टिंग रिपोर्ट आपके साथ भी शेयर करते हैं। हंगरी की एक टेक्नोलॉजी कंपनी ने ज़ायाशुदा प्लास्टिक से फर्शी सोलर पैनल तैयार कर लिया है, जिससे अवामी जगहों, पब्लिक पार्क्स और दीगर मकामात पर तवानाई की फराहमी में आसानी होगी। प्लास्टिक से बनाया गया ये पैनल दीवारों, कमजोर छतों और फर्श में नस्ब किया जा सकता है और इससे तवानाई की जरूरियात पूरी की जा सकती हैं। सूरज कायनात में तवानाई का सबसे बड़ा जरिया है और इससे हासिल होने वाली तवानाई माहौल मवाफिक होती है। इससे माहौल पर बुरे असरात नहीं होते और फजा भी आलूदगी से महफूज रहती है। प्लेटियो नामी टेक्नोलॉजी कंपनी के इंजीनियर और शरीक बानी इमरे सिजिस्का का कहना है कि इन 2 मुरब्बा मीटर की फर्शी प्लेट्स से बड़ी इमारतों को रोशन किया जा सकता है। अवामी जगहों पर लोगों को अपने मोबाइल और दूसरे बरकी आलात को चार्ज करने की सहूलियात मुहैया की जा सकती हैं। उन्होंने कहा कि इन फर्शी सोलर प्लेट्स की तैयारी के लिए हमारी कंपनी ज़ायाशुदा प्लास्टिक इस्तेमाल करती है। एक सोलर फर्शी प्लेट के लिए 2 किलो प्लास्टिक इस्तेमाल किया जाता है, जिसमें शमसी तवानाई को जज्ब करने वाले सेल नस्ब किए जाते हैं जो प्लेट के अंदर होते हैं और मजबूत शीशे की तह से महफूज किए जाते हैं। यहाँ नस्ब किया गया मजबूत शीशा इंसान और गाड़ी के वजन को बर्दाश्त करने की सलाहियत रखता है। सिजिस्का ने कहा, कम वजन होने की वजह से ये सोलर प्लेट्स कमजोर छतों पर भी नस्ब हो सकती हैं। ये कम जगह घेरती हैं और इनका साइज भी दूसरी बड़ी प्लेट्स से छोटा होता है। इनकी तनसीब भी दूसरी प्लेट्स की निस्बत आसान है। ये रिवायती सोलर प्लेट्स की निस्बत कम बुरी महसूस होती हैं और सस्ती भी हैं, लेकिन तवानाई रिवायती सोलर प्लेट्स जितना मुहैया करती हैं। उन्होंने कहा, ये एक सोलर पैनल 20 वाट बिजली पैदा करता है।
सो व्यूअर्स, ये थी आज की एपिसोड। उम्मीद करती हूँ आज का हमारा प्रोग्राम आपको बहुत पसंद आया होगा। हमें अपने फीडबैक से आगाह करना ना भूलिएगा। हमारा ईमेल एड्रेस है worldview@ptv.com.pk। नेक्स्ट सैटरडे हम फिर हाजिर होंगे आपकी खिदमत में। जब तक के लिए अल्लाह निगहबान, टेक केयर, अल्लाह हाफिज।